बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज 27 फरवरी 2022 है और इतवार का रोज़ है। इतवार के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक बार्सिलोना से है कि मोबाइल फ़ोन की दुनिया का सबसे बड़ा मेला मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 28 फरवरी से 3 मार्च तक बार्सिलोना में लगेगा। इस बार कांग्रेस में 60,000 अफराद जमा होंगे, जबकि 2020 में ये मेला कोरोना वबा की वजह से मनसूख हो गया था और 2021 में बहुत ही महदूद तादाद में इसका इनेकाद किया गया था। 2019 में 1,09,000 अफराद ने इस तजारती मेले में शिरकत की थी। रूस की जानिब से यूक्रेन पर फौजी जारहियत के बाद इस साल कांग्रेस के मुंतज़मीन ने रूस की शिरकत पर पाबंदी लगा दी है। यूक्रेन पर रूसी हमले के खिलाफ मुजाहरों के मुसलसल चौथे रोज हजारों अफराद प्लासा कतालुनिया पर जमा हुए। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 1,000 अफराद ने रूस की जानिब से तशद्दुद और यूक्रेन की खुद मुख्तारी को नज़रअंदाज करने की मजम्मत की। प्लासा कतालुनिया पर रात को कुछ अफराद ने धरना भी दिया और भूख हड़ताल भी की। कतालुनिया के इलाके लेस बोर्गस ब्लांकिस में एक 61 साल शख्स हफ्ते की सुबह अपने घर में आग लगने से हलाक हो गया। वाकया रात को पेश आया। फायर ब्रिगेड का अमला जब घर पहुंचा तो आग लगी हुई थी और अमले को वहां एक शख्स की लाश मिली। जर्री तात कतालुनिया के 7 फायर ब्रिगेड अरकान ने आग बुझाने की कोशिश की और आध घंटे में आग पर काबू पा लिया। पुलिस मौसद स्क्वाड्रा वाक़े की तहकीकात में मसरूफ है। कतालान शहर खरोना में पुलिस ने एक शख्स को 7 पुरतशद्दद डकैतियों के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया। डकैती के ये वाक़यात गुज़िश्ता साल दिसंबर में पेश आए थे। पुलिस ने गिरफ्तार शख्स से डकैतियों के वाक़यात की तहकीकात शुरू कर दी है। कतालान शहर खरोना में पुलिस मौसद स्क्वाड्रा ने एक नौजवान को गिरफ्तार किया है जो चोरी की कीमती साइकिलें ऑनलाइन बेच रहा था। इसके अलावा मुलजिम ने गिरफ्तारी के वक्त पुलिस एहलकारों पर हमला भी किया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुल्की एटमी हथियारों का खुलकर नाम लिए बगैर उन्हें खसूसी अलर्ट पर रखने का हुक्म दे दिया है। उन्होंने इसके लिए डेटरेंट हथियारों की इस्तेलाह इस्तेमाल की। यूक्रेनी हक्काम के मुताबिक रूसी अस्करी गाड़ियां शुमाल मशरकी यूक्रेनी शहर खारकीव की सड़कों पर दिखाई दे रही हैं। एक यूक्रेनी हुकूमती अहदेदार की जानिब से जारी करदा एक वीडियो में चंद फौजी गाड़ियां दिखाई दे रही हैं, जबकि एक जलता हुआ टैंक भी नजर आ रहा है। यूक्रेन के शहर खारकीव के गवर्नर के मुताबिक यूक्रेनी अफवाज ने शहर का मुकम्मल कंट्रोल दोबारा हासिल कर लिया है। यूक्रेन की जानिब से शदीद मुजाहमत के बाद अब रूस ने एयरफील्ड, ईंधन की तनसीबात और दीगर अहदाफ को भी निशाना बनाना शुरू कर दिया। रूसी फौज का कहना है कि जुमेरात से यूक्रेन में जारी अस्करी मुदाखलत के दौरान अब तक 471 यूक्रेनी फौजी गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जबकि तकरीबन 1,000 मकामात को निशाना बनाया गया है। दूसरी जानिब यूक्रेनी वजारत दिफा का कहना है कि अब तक तकरीबन 4300 रूसी एहलकार हलाक किए जा चुके हैं और रूस के 27 जंगी तैयारे और 26 हेलीकॉप्टर तबाह कर दिए गए हैं। जर्मनी रूस पर परवाजों के लिए अपनी फजाई हदूद बंद करेगा। जर्मन एयरलाइन का कहना है कि एक हफ्ते तक रूस के लिए अपनी परवाजें मुअत्तल कर दी हैं। एयरलाइन का कहना है कि रूस की फजाई हदूद भी इस्तेमाल नहीं की जाएंगी। खबर एजेंसी के मुताबिक रूस ने बाल्टिक रियासतों और स्लोवेनिया समेत एस्टोनिया, लैत्विया और स्लोवेनिया के लिए अपनी फजाई हदूद बंद कर दी है। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रों ने हफ्ते के रोज खबरदार किया है कि मास्को की जानिब से अपने मगरब नवाज पड़ोसी पर हमले के बाद दुनिया को रूस और यूक्रेन के दरमियान तवील जंग के लिए तैयार रहना चाहिए। सालाना ज़राई मेले से खिताब करते हुए सदर मैक्रों ने कहा कि मैं आपको एक बात बता सकता हूं कि यह जंग तवील अरसे तक जारी रहेगी और अपने साथ आने वाले तमाम बहरानों के देर पा नताइज होंगे। हमें तैयार रहना चाहिए। मैक्रों का कहना था कि यूरोप में जंग लौट आई है और यह फैसला व्लादिमीर पुतिन ने यकतरफा तौर पर किया है। इतालवी वजीर आजम मारियो द्रागी ने कहा है कि इटली रूस के खिलाफ पाबंदियों के मामले पर यूरोपीय मौक़िफ़ के साथ है। वजीर आजम दफ्तर के मुताबिक अगर यूरोपीय यूनियन रूस को आलमी मालियाती अदायगी के निज़ाम स्विफ्ट से बाहर करने का इकदाम करती है तो इटली इसका साथ देगी। रूस के यूक्रेन पर हमलों में शिद्दत आ रही है, जबकि जंग के बायस हजारों यूक्रेनी बाशिंदे यूरोप के दूसरे मुल्कों की तरफ नकल मकानी कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अब तक 1,20,000 से ज़ायद यूक्रेनी शहरी मुल्क छोड़कर पोलैंड, मालदीव और दीगर हमसाया ममालिक का रुख कर चुके हैं। यूक्रेन के मुख्तलिफ शहरों के बस अड्डों, ट्रेन स्टेशन पर शहरियों
کا رش ہے اور شہری محفوظ مقامات کی جانب جانے کے لیے کوشاں ہے۔ روسی ٹینکوں کو روکنے کے لیے یوکرائنی فوجی نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ یوکرائنی فوجی میرین بٹالین کے انجینئر وٹالی ساکون نے اپنے سمیت اس پل کو دھماکے سے اڑا دیا جو روس کے زیر قبضہ کریمیا کو سرزمین یوکرائن سے ملاتا ہے۔ نوجوان فوجی کو اندازہ تھا کہ اس کی تعیناتی اس کے موت کا سبب بنے گی اور وہ اپنے ملک کے لیے جان قربان کر گیا۔ جرمن پولیس کے مطابق کل ہفتے کے روز ملک کے مختلف شہروں میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے عائد پابندیوں کے خلاف مظاہرے میں توقع سے کم افراد شریک ہوئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ مظاہرے زیادہ تر پرامن رہے۔ بتایا گیا ہے کہ جنوب مغربی جرمن صوبے باڈن ورٹمبرگ میں گزشتہ روز ایک مظاہرے میں تقریباً 6000 افراد شریک ہوئے۔ منتظمین کو کہیں زیادہ عوامی شرکت کی توقع تھی۔ جرمنی میں کرونا وائرس کی وبا کے باعث عائد کئی پابندیاں پہلے ہی نرم کی جا چکی ہیں۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ پاکستانی نژاد برطانوی خاتون کو آزاد کشمیر کے شہر میرپور سے مبینہ طور پر اغوا کر لیا گیا۔ ویران جگہ سے اس کی گاڑی ملی ہے جس میں خون بھی پایا گیا ہے۔ 58 سالہ پاکستانی نژاد برطانوی خاتون زاہدہ پروین بھانجے کے ہمراہ اپنی رقم واپس لینے آزاد کشمیر کے علاقے ڈڈیال گئی تھی۔ دونوں 15 فروری سے لاپتہ ہیں۔ پولیس کے مطابق خاتون کی گاڑی میرپور کی حدود میں تھانہ اسلام گڑھ میں ویران جگہ سے ملی ہے۔ گاڑی میں خون بھی موجود ہے۔ خاتون کے شوہر غلام مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ ان کی بیوی نے کاروبار کے لیے 3 افراد کو 24 کروڑ روپے دیے تھے۔ شوہر غلام مرتضیٰ کے مطابق ان کی اہلیہ نے انصر باللہ، عرفان اور رزاق نامی افراد کو کاروبار کے لیے یہ رقم دی تھی۔ پاکستان اینٹی نارکوٹکس فورس نے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 2 مختلف کارروائیوں میں 22 کلو سے زائد ہیروئن برطانیہ اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ پہلی کارروائی میں برطانیہ جانے والی دستانوں کی شپمنٹ کی تلاشی کے دوران 20 کلو ہیروئن برآمد کی گئی۔ برطانیہ جانے والی کارگو کراچی سے نجی کوریئر کمپنی سے بک کی گئی تھی جبکہ ہیروئن کو مہارت سے دستانوں میں چھپایا گیا تھا۔ کارگو کے ذریعے کھیلوں میں استعمال ہونے والے گلوز کو برطانیہ بھیجا جا رہا تھا۔ خفیہ اطلاع پر کارروائی میں 2 کلو سے زائد ہیروئن برآمد ہوئی۔ دونوں کارروائیوں میں کسی بھی ملزم کو گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ انڈونیشیا کے ایک مقامی اسکول میں فونز لانے پر ٹیچر نے بچوں کے موبائل فون ہی جلا ڈالے۔ ٹیچر نے موبائل فون لانے والے طلبہ کے فون ضبط کر لیے اور انہیں آگ میں ڈال دیا۔ اس دوران بچے ٹیچر سے موبائل فون آگ میں نہ پھینکنے کی درخواست کرتے رہے لیکن ٹیچرز نے بچوں کی ایک نہ سنی۔ بھارتی ریاست تامل ناڈو کی پولیس نے سانپوں سے شہریوں کو خوفزدہ کر کے لوٹ مار اور بلیک میل کرنے والی خاتون کے خلاف سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا ہے اور گرفتاری کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ شہریوں کے بیانات کی روشنی میں ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ خاتون خانہ بدوش ہے اور وہ ڈرا دھمکا کر لوگوں سے رقم و مال بٹورتی رہی ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2022 میں سویڈن اور پولینڈ کے بعد جمہوریہ چیک نے بھی روس کے بائیکاٹ کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جمہوریہ چیک نے روس کے خلاف اگلے ماہ فٹ بال ورلڈ کپ کوالیفائر میچ کھیلنے سے انکار کر دیا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ کوالیفائر میں روس اور پولینڈ کے درمیان 24 مارچ کو میچ شیڈول ہے۔ جمہوریہ چیک اور سویڈن کے درمیان مقابلہ 25 مارچ کو روس میں ہونا تھا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔